Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Assalamu alaikum. Welcome to a special episode of Straightforward. تائیں خبرہ عید جو ڈیاں تو عید جی اسپیشل ایپیسوڈ تاں جلے آن دیا ہے مور ٹریڑا سونا مہمان انمل اسٹوڈیو کراچی میں موجود آئیں کہ ماں کوشش کردوں کہ ماں گھٹ ڳالھايان تاں سا ودی کچہری کیاں پر کچہری شروع کرن کھا میں ॾिसण वारनि खे आवाज़ टीवी जी तरफ़ां मुंहिंजी तरफ़ां मुंहिंजी प्रोग्राम टीम जी तरफ़ां ईद जी इलाही मुबारकूं जेके महिमान मूंसां गॾु आहिनि विदाउट एनी फर्दर डिले तारुफ़ कराईंदुमि मूंसां गॾु टिनि पार्टियुनि जा टे रहनुमा टे मां चाहियां थो कि नौजवान आहिनि एतिरा बुरा न आहिनि नई सोच रखनि था ऐं पाकिस्तान खे अॻिते वठी वञण लाइ इहा नई सोच तमामु ज़रूरी आहे बिलावल साहब चवंदा आहिनि कि नौजवान क़यादत उहा नौजवान क़यादत मां सम्झां थो कि हिन महिल मूंसां गॾु स्टूडियो ते मौजूदु आहिनि ऐं ईद जो बि ॾींहुं आहे त मां उन्हनि खे वेलकम कंदुमि मां शुक्रिया अदा कंदुमि मुस्तफ़ा अब्दुल्ला बलोच साहब जो मेरे साथ मौजूद है मुस्तफ़ा अब्दुल्ला बलोच साहब किसी तारुफ की वैसे मोहताज नहीं है इनके वालिद साहब अब्दुल्ला बलोच साहब जिनको भुट्टो साहब ने खुद चूज़ किया था लियारी से फिर इनकी बहन भी नाज बलोच साहिबा भी पॉलिटिक्स में रही है थैंक यू वेरी मच बलोच साहब फॉर योर प्रेशियस टाइम मोहम्मद ताहा अहमद खान साहब नौजवान सियासतदानों में से एक रहे हैं MQM में राब्ता कमेटी में पार्लियामेंट में और आज भी मैं समझता हूँ नौजवान है मुझसे ज़्यादा जवान है माशाल्लाह से बहुत बहुत शुक्रिया ताहा साहब आपके वक्त के लिए सज्जाद सुमरो साहब फ्रॉम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सुमरो साहब आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वाकई हैं क्योंकि असेंबली में तो आप आज़ाद हैं अभी तक नहीं बिल्कुल आज़ाद है लेकिन है तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ही कैसा लगता है ज़िंदगी में आज़ाद भी होना तहरीक इंसाफ भी होना और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल भी होना बहुत कुछ है यहाँ बस ये जो माई बाप ऊपर बैठे हैं उन सब की मेहरबानी की वजह से जो है हम इस दिन से भी सफ़र कर आई रहे एम हैं ग्रेटफुल आप तीनों ने ईद के दिन हमारे लिए टाइम निकाला आवाज़ टीवी के लिए टाइम निकाला जज़ाकल्लाह खैर अब ईद का दिन है तो सियासी गुफ्तगू में अवॉइड करना चाहूँगा मेहमानों की पर्सनल प्रोफाइल आपके सामने रखना चाहूँगा बलोच साहब आई स्टार्ट विद यू हु डू यू एस्पायर टू बी आप क्या समझते हैं कि पीपल्स पार्टी का वो कौन सा सियासतदान है जो आप बनना चाहेंगे जुल्फ़िकार अली भुट्टो आसिफ अली जरदारी बेनज़ीर भुट्टो बिलावल भुट्टो या कोई और हु डू यू एस्पायर टू बी इन पीपल्स पार्टी वेल सबसे पहले तो आपको ईद मुबारक Thank you. Thank you, तमाम sir. जो हमारे साथ गेस्ट हैं सबको ईद मुबारक और आपके व्यूअर्स को भी ईद मुबारक देखें पीपल्स पार्टी की जो लीडरशिप रही है फ्रॉम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो टू चेयरमैन बिलावल भुट्टो सबकी अपनी क्वालिटीज़ हैं और आई वुड से कि अगर एस्पिरेशन है तो ज़ाहिर है माई फादर हैज़ वर्क विद शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब और उनकी जो करिश्मेटिक पर्सनैलिटी थी उसकी रिफ्लेक्शन आज हम चेयरमैन बिलावल में देखते हैं तो एज ए यूथ आई वुड से कि डेफिनेटली चेयरमैन बिलावल साहब आज की जो जनरेशन है वो भी उनकी तरफ देख रही है हम भी उनकी तरफ देखते हैं और आज की जनरेशन को वो भी बेहतर समझते हैं तो आई थिंक मिक्सचर ऑफ ऑल कोई ऐसी क्वालिटीज जुल्फ़िकार अली भुट्टो की जो आपको बहुत पसंद आई और आप कहते हैं कि वो रूल्स और वो प्रिंसिपल्स पॉलिटिक्स में आज नहीं हैं जो होने चाहिए आई थिंक ही वॉज अ मैन ऑफ प्रिंसिपल्स और उनकी जो क्वालिटीज़ थी वो इंटरनेशनल लीडर की क्वालिटीज़ थी उन्होंने पाकिस्तान को हर उस क्राइसिस से निकाला जिससे मैं नहीं समझता कि कोई और लीडर उनकी जगह ले भी सकता है फ्यूचर में और उन्होंने चाहे कश्मीर इशू हो चाहे आपके जो आइन का जो एक क्राइसिस था कि उसमें सबको एक पेज पे लाना उस ज़माने में और सबको राज़ी करना और एक 73 का आइन देना तो मेरे ख्याल में जो उनकी कॉन्ट्रीब्यूशन थी एटॉमिक हवाले से भी पाकिस्तान को एक एटॉमिक एक कंट्री बनाने की जो प्रोसेस में उन्होंने वो लेके आए तो क्वालिटीज़ तो बहुत हैं बेशुमार हैं लेकिन जो मैं अपने वाले साहब से सुनता हूँ कि ही हैड अ वेरी शार्प मेमोरी और भुट्टो साहब किसी को अगर एक दफ़ा मिल लें तो वो बाय नेम पहचानते थे और बाय नेम रिकॉल करते थे तो आई थिंक दैट इज़ अ वेरी गुड क्वालिटी जो कि एक लीडरशिप में होनी चाहिए कि वो एक एक कारकुन को एक एक वोटर को बाय नेम जानते थे और वही रीज़न था कि उनकी जो आज तक पॉपुलैरिटी है आज तक उनके लिए मोहब्बत है लोगों के दिलों में तो वो यही रीज़न है कि ही वॉज वेरी क्लोज टू द पीपल और जो अवाम के और लीडरशिप के बीच में जो चूज योर फादर अब्दुल्ला बलोच साहब जब उनको इलेक्शन में लाए करवाया वो उसकी कुछ यादें अगर वो बेसिकली माय फादर वाज अ यंग स्टूडेंट इन 1967 समथिंग तो माय फादर वेंट टू 70 क्लिफ्टन उस ज़माने में भुट्टो साहब वहीं होते थे तो वहाँ भुट्टो साहब से मुलाकात हुई और भुट्टो साहब के साथ मेरे ख्याल में गुलाम उस वक्त खैर बैठे थे और भी कुछ उस ज़माने में जो उनके दोस्त थे जो उनके साथ कोलीग्स थे वो थे तो देयर माय फादर वेंट और मेरे फादर ने उनको कहा कि आई वांट टू वर्क फॉर यू तो भुट्टो साहब ने कहा वेलकम आप जाएं पार्टी ऑफिस में देखें काम संभालें तो स्लोली एंड ग्रेजुअली विद हार्ड वर्क
my father built his reputation within the party, اور بھٹو صاحب کو نظر آیا کہ کوئی ٹیلنٹ ہے, تو اس کے کیا بعد کمیونٹی لیڈر اپنے علاقے میں ایکٹیو تھے, جانتے تھے مسائل لوگوں No. He just from nowhere he decided As a student. As a student, he was inspired by the qualities of Bhutto Sahab, اور میرے گرینڈ فادر نے ان کو کہا تھا کہ you should join. اب امیجن کریں آج سے 50 سال فادر کا پروفیشن بولو صاحب. nothing. He was a landlord, اور وہ ہم بیسکلی کراچی میرے وہاں سے پڑھنے ہی آئے تھے, تو he was a law student, تو وہ آئے تھے تو ان کو ایک ایڈوائس دی تھی کہ you should go and meet him. تو مائی فادر وینٹ دیئر, اور ان سے جو بھٹو صاحب سے ایک ہی ملاقات ہوئی, اس کے بعد بھٹو صاحب نے ان کو ایک لائن اپ دیا کہ بھائی اس طرح کام کرنا ہے, اور دین گریجولی وہ پارٹی کے اندر اپنی ایک انہوں نے بنایا, ممبر سازی کروائی, سارا کچھ کرایا. پھر جو ایک حالہ کنونشن تھا اس میں پارٹی آفیشلی جو پارٹی کا ایک اسٹرکچر بنا, مائی فادر واز دیئر, وہ ایک کلاسک پکچر ہے اس میں, ہی اسٹینڈنگ بیہائنڈ بھٹو صاحب. تو پھر اس کے بعد الیکشنز ہوئے, میرے فادر نے کنٹیسٹ کیا الیکشنز کراچی سے, تو یہ ڈسٹرکٹ کیماڑی کا حلقہ ہے, ناٹ لیاری, تو اٹس ڈسٹرکٹ کیماڑی. تو یہاں سے انہوں نے ایم پی کا الیکشن کنٹیسٹ کیا, اور وہ میرے خیال میں بڑی زبردست میجورٹی سے جیتے. اینڈ دین بھٹو صاحب کو فیل ہوا کہ ہی شوڈ آلسو. مشکل لگتا ہے آپ کو ان کے شوز فل کرنا اور ان کی لیگیسی کو آگے بڑھانا؟ Obviously it's very difficult. I mean, I would میں 10% بھی اگر کر سکوں جو انہوں نے کیا ہے, تو it would be a success story for me. چلیں آگے چل کے ہم پوچھیں گے کہ پھر پاور میں آنے کے بعد انہوں نے کون کون سے اقدامات کیے. طاہر احمد خان صاحب, آپ نوجوان ترین رکن رابطہ کمیٹی کے, ایک نوجوان سیاستدان, پارلیمنٹ میں ایوان میں آئے. ایک نوجوان ہونے کے ناطے آپ نے پاکستان کی سیاست کو, سیاسی نظام کو کیسا پایا؟ ڈو یو تھنک آج کا یوتھ, جس ایج پہ آپ نے شروع کیا تھا, اس ایج پہ جو آج کے نوجوان بیٹھے ہوئے ہوں گے, کیا ان کے لیے پالیٹکس اٹریکٹیو ہے, نہیں ہے؟ اینڈ آپ کا ایکسپیرینس کیسا رہا, اس کے بارے میں بتائیے. ہاؤ یو اسٹارٹ؟ دیکھیں جی, آئے سب سے پہلے تو آپ کے اور آپ کے چینل کے لوگ, جتنا اسٹاف یہاں پہ موجود ہے, جتنے آپ کے ویورز ہیں, ان تمام لوگوں کو عید مبارک. آج بہت بڑا دن ہے, آج کا دن ہمیں عید بہت منانی چاہیے, لیکن ہمیں ان لوگوں کو بھی یاد رکھنا چاہیے کہ اس شہر میں اس سال شروع ہونے سے لے کے اب تک 200 سے زائد لوگ جو ہیں وہ اپنی جانیں صرف ٹریفک حادثات میں کھو چکے ہیں. میں ابھی ڈکیتی کی بات نہیں کر رہا, گٹر میں گرنے سے جو لوگ مرے ان کی بات نہیں کر رہا, جو کتے کی کاٹنے کی ویکسین نہ ہونے کی وجہ سے مرے ان کی بات نہیں کر رہا. تو یہ ایک ایسا سلسلہ ہے کہ ظاہر ہے عید ہے, لیکن ہمیں ان کے غم کو بھی اب نہیں بھولنا چاہیے. جہاں تک رہا آپ کا سوال جی, میں نے ایم کیو ایم جوائن کی تھی جب میری عمر 14 سال تھی, اور میں نے گراس روٹ لیول سے ایم کیو ایم کے یونٹ آفس میں جا کے ایم کیو ایم کا کام کرنا شروع کیا. اور وہاں کس نے کہا کہ جاؤ اس آفس پہ جوائن کرو؟ کسی نے بھی نہیں کہا, خود آپ کے دل میں, خود ہمارے دل میں ایک چیز آئی. نو بڈی فرام مائی فیملی واز انٹو پالیٹکس. میری تو پوری فیملی جو ہے وہ نوکری پیشہ مڈل کلاس لوگ تھے, اور میرے والد صاحب جو تھے وہ بینکر تھے. آپ کو پتہ ہے کہ ایک جو نوکری پیشہ لوگ ہوتے ہیں وہاں پولیٹکس ووٹ دینے کی حد تک تو ایکسیپٹ کر لی جاتی ہے, لیکن جب آپ کہیں کہ آپ پریکٹیکلی کسی پولیٹیکل پارٹی میں جا رہے ہیں اور ان کے ممبر کی حیثیت سے جوائن کر رہے ہیں اور ان کا یونٹ آفس جوائن کر رہے ہیں, تو ظاہر ہے کافی جو ہے وہ ماں باپ کو خدشات ہوتے ہیں. لیکن ایم کیو ایم ہمارے لیے, ہم دیکھ رہے تھے کہ یہ ایک واحد سیاسی جماعت ہے جس میں ڈائنیسٹی پولیٹکس نہیں ہے. ہم نے آج بھی ہم سندھ اسمبلی میں دیکھتے ہیں تو تیسری نسلوں کے لوگ جن کے دادا ایم پی اے تھے, پھر ان کے والد ایم پی اے تھے, آج وہ خود ایم پی ہیں. تو ان کا سب سے بڑا جو, آپ سارے لوگ ایک جیسے نہیں ہوتے, لیکن ان کا جو سب سے بڑا میرٹ ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ جی ان کے والد ایم پی اے تھے, اور ان کے والد کا سب سے بڑا میرٹ یہ ہوتا ہے کہ ان کے والد ایم پی اے تھے. تو ہمیں یہ نہیں پتہ چلتا کہ یہ لوگ جو آئے ہیں ان کی اپنی بھی کوئی کوالٹی ہے کہ نہیں ہے. ہم تو جی گراس روٹ لیول سے لوگوں کے بیچ میں سیاست کرتے ہوئے, اپنی جگہ بناتے ہوئے, محنت کرتے ہوئے 14 سال کی عمر میں انٹری لے لی. اب رابطہ کمیٹی میں کب تک پہنچے؟ رابطہ کمیٹی میں ابھی جی تقریباً کوئی 3 سال پہلے. میں اس سوال پہ آپ کو روکوں گا, پروگرام میں ڈسکشن جاری رہے گی. یہاں وقت ہوا ایک بریک کا, کہیں مت جائے گا. ویل بی رائٹ بیک.